अब्दुल हाजिरी लगवा के आपसे इजाज़त का खासकार हो जाऊँगा। हज़रात मुकर्रम, वो जो हमारा रब है, परवरदिगार है, उसने हमारी हिदायत के लिए अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को भेजा। मैं सोचने लगा कि अगर हम सब सुबह को सो के उठते और हर एक के तकिए के नीचे कुरान मजीद का नुस्खा रखा होता और हर तकिए के नीचे से कुरान निकलता, तो मानना पड़ता ये अल्लाह का कलाम और उसकी अता से हमें मैसर आया, तो हम उसको पढ़ते और उसको समझते और उस पर अमल करते और सिरात मुस्तकीम को पाते और राह नजात पर चलते। तो आखिर नबी की ज़रूरत क्या थी? अल्लाह का कलाम, उसकी तरफ से तालीमात, उसके फरामीन हम तक पहुँच जाते। बात यह है कि अगर आपके इलाके के अंदर फ़र्ज़ कीजिए कोई गैर मुस्लिम है, अब वो गैर मुस्लिम, अल्लाह उसे हिदायत दे, वो कलमा पढ़ ले, हल्का बगोश इस्लाम हो जाए, और आप उसको कहें कि भाई अब तुम मुसलमान हो गए, अब तुम्हें नमाज पढ़नी है। नमाज बहुत अहम इबादत है, कुरान में सबसे ज़्यादा ताकीद नमाज की है, और क़यामत के दिन सबसे पहले सवाल नमाज के बारे में होगा। नमाज जन्नत की कुंजी, दीन का सुकून, मोमिनीन की मिराज। तो ये किताब है नमाज की, इसमें सब कुछ तफसील से लिखा हुआ है। नमाज किस तरह पढ़नी है, रुकू और सुजूद की कैफियत क्या है, खड़े होके क्या पढ़ना है, रुकू में क्या पढ़ना है, सजदे में क्या पढ़ना है, एक एक चीज इसमें लिखी हुई है। ये जो कुछ पढ़ना है वो रट लो और नमाज का तरीका इससे समझ लो और ये किताब पढ़ के सही तरह नमाज अदा करो। तो क्या ख्याल है, वो शख्स जो कभी मुसलमानों में रहा नहीं, मस्जिद में आया नहीं, उसने लोगों को नमाज पढ़ते हुए देखा नहीं, वो सिर्फ किताब पढ़ के क्या सही तरह पूरी सेहत के साथ नमाज अदा कर लेगा? नहीं, हमें उसे नमाज पढ़ के दिखाना पड़ेगी, उसे नमाज सिखाना पड़ेगी, तभी वो सही तरह नमाज अदा कर सकेगा। हज़रात मुकर्रम, ये बात समझने की है कि अगर सिर्फ नमाज हम अदा नहीं कर सकते जब तक कि उसका अमली नमूना हमारे सामने ना हो, तो पूरी जिंदगी अल्लाह रसूल के फरामीन के मुताबिक कैसे गुजार सकते थे जब तक कि अमली नमूना सामने ना हो? तो रब कायनात ने वो अमली नमूना हमारे सामने रखने के लिए अंबिया को भेजा। इस बात को एक और जाविये से, एक और तरीके से भी समझ सकते हैं। फर्ज कीजिए आप बाजार जाते हैं कोई मशीन खरीदने, सादा सी मशीन जैसे कि ग्राइंडर, ब्लेंडर, जूसर वगैरह होता है, आपने मशीन खरीदी, उससे पूछा भाई ये कैसे चलानी है, दुकानदार ने वही वो मशीन वो काउंटर पे रखी, उसका प्लग वो सॉकेट में लगाया, उसको बताया कि देखें ये जो बटन है ये दबाएंगे ये मशीन चल पड़ेगी, इसको दोबारा दबाएंगे ये बंद हो जाएगी, इसके साथ ये जो बटन है ये इसकी स्पीड कम ज्यादा करने के लिए है। आपने 2-3 बटन थे वो जनाब आपने समझ लिए, आप ले आए और उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, फायदा उठाना शुरू कर दिया, इसमें कोई मुश्किल नहीं थी। लेकिन अगर आप कोई जरा पेचीदा कोई कीमती मशीन खरीदने गए, मसलन माशाल्लाह कोई स्मार्टफोन खरीदने के लिए गए, जब आपको कोई फोन पसंद आया, दुकानदार से कहा अच्छा भाई जरा मुझे बताओ इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके अंदर फंक्शंस क्या क्या हैं? उसने कहा सही इसमें बहुत सारे फंक्शन हैं, बहुत इसमें पेचीदगियां हैं। तो ये फ़ोन बनाने वालों ने ऐसा किया है कि एक बुकलेट, ये किताबचा इसके साथ छापा है, इसके अंदर सारी तफसील लिखी हुई है कि इसको किस तरह इस्तेमाल करना है, इससे फ़ायदे कैसे उठाने हैं, और ये ले जाइए, इसको पढ़ के आपके फ़ोन इस्तेमाल करने का तरीका सीखिए। और अगर कहीं आपको मुश्किल हो तो माशाल्लाह जो आजकल यंगस्टर्स हैं, नौजवान हैं, उन्होंने तो मोबाइल फ़ोन्स पर PhD की हुई है, उनसे पूछेंगे वो आपको सिखा देंगे, समझा देंगे, कोई मसला नहीं होगा। आपने कहा चले ठीक है। लेकिन अगर आप कोई ऐसी मशीन खरीदने जाएं जो करोड़ों की है और बहुत ज़्यादा पेचीदा है, बहुत ज़्यादा कीमती है, अब आपने वो मशीन ली तो कंपनी ने एक तो उसके साथ बुकलेट छापी, किताबचा छापा, ये मशीन किस तरह इस्तेमाल करनी है। लेकिन उन्होंने सोचा कि अगर ये आपने ज़रा गलती तरीके से इस्तेमाल की और मशीन ख़राब हो गई, जल गई, तो आपका तो जो नुकसान होगा सो होगा, वो मशीन बनाने वालों की तो फैक्ट्री बंद हो जाएगी। लोग कहेंगे करोड़ों की चीज़ लो 2 दिन चलती नहीं, ख़राब हो जाती है। तो हमें ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। तो वो ऐसा करते हैं, वो तहरीरी हिदायतनामा वो किताबचा तो दे दिया आपको, लेकिन साथ ही उन्होंने एक अपनी कंपनी का, अपनी फैक्ट्री का एक बंदा भेजा कि जाओ ये मशीन अपने सामने लगवाना, ज़रा बिजली का कनेक्शन भी देखना, ट्रांसफार्मर की कैपेसिटी भी देखना, वो फ्लक्चुएशन का सिस्टम भी देखना, और ये भी देखना कि मशीन सही तरह फिक्स हो, उसमें वाइब्रेशन ना हो, थरथराहट ना हो, हिलती ना हो, और जहां मशीन लगी हुई हो वहां कोई पानी रिस के ना आता हो, शॉर्ट सर्किटिंग की कोई गुंजाइश ना हो। ये मशीन लगवा के अपने सामने चलवा के तजर्बा करा के दिखा के आना कि मशीन किस तरह इस्तेमाल करनी चाहिए, ताकि न कस्टमर का नुकसान हो न हमारा नुकसान हो।
یارو انسان بھی بڑی قیمتی اور نازک مشین ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ اس کی کاریگری کا شاہکار ہے, یہ اس کی صنعت کا نمونہ ہے. اس کی قدر و منزلت کی وجہ سے, اس کی اہمیت اور اس کی شرف کی وجہ سے رب کائنات نے ایک تو ہمیں تحریری ہدایت نامہ عطا فرمایا جس کو ہم قرآن کہتے ہیں, اور اس پر اکتفا نہیں کیا. پھر اس نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ اے میرے محبوب, میرے بندوں میں جا کے عمر گزار کے, وہ زندگی بسر کر کے, تجربہ کرا کے, دکھا کے آ کے اس مشین کو اس طرح استعمال کیا جائے. میرے آقا کریم تشریف فرما ہوئے, انہوں نے ہمیں ایک ایک چیز بتائی. دیکھیے فرض کیجئے آپ نے گاڑی خریدی, پہلی بار آپ نے گاڑی لی تھی, آپ کو زیادہ تجربہ تھا نہیں, اس میں آپ نے تیل ڈلوانا تھا, پیٹرول اسٹیشن پہ گئے, وہاں پر چونکہ خیال نہیں تھا آپ نے ڈیزل کے پمپ کے سامنے گاڑی کھڑی کر دی. اچھا تیل ڈالنے والا اس نے بھی خیال نہیں کیا, اس نے سوچا یہاں کھڑی کیا ڈیزل ہی ڈلوانا ہوگا, اس نے اس میں ڈیزل ہی ڈال دیا. اب وہ پیٹرول سے چلنے والی گاڑی, اس کے اندر جب ڈیزل ڈالا جائے گا اس کے انجن کا بٹھا بیٹھ جائے گا, خراب ہو جائے گی. تو اگر کوئی چیز, کوئی مشینری, کوئی قیمتی چیز ہو تو ہمیں دھیان رکھنا چاہیے اس میں کیا ڈالنا ہے کیا نہیں ڈالنا. اگر کوئی بیٹری سے چلنے والی مشین ہم بجلی سے چلانے کی کوشش کریں گے وہ جل جائے گی. مائکرو ویو اوون آج کل گھر گھر میں موجود ہے, اگر اس کے اندر آپ نے کوئی میٹیلک چیز, کوئی دھات کی بنی ہوئی چیز رکھ کے اگر اس کو چلانے کی کوشش کی, وہ بھگ سے اڑ جائے گی, اسکریپ بن جائے گی, وہ جناب کباڑا ہو جائے گا اس کا. اسی طرح رب کائنات نے بھی ہمیں بتایا کہ یہ انسان یہ اتنی قیمتی اور شاندار مشین ہے, اس کی کاریگری کا شاہکار ہے. اس میں کیا ڈالنا ہے کیا نہیں ڈالنا, اس میں پانی تو ڈالنا ہے, پیشاب نہیں ڈالنا. اس میں دودھ اور شربت تو ڈالنا ہے, شراب نہیں ڈالنی. اس میں پاک اور طیب چیزیں تو ڈالنی ہے, نجس ناپاک چیزیں نہیں ڈالنی. اس میں حلال چیزیں ڈالنی ہے, حرام نہیں ڈالنی. اور اگر تم نے اس میں وہ چیزیں ڈالی جو اس میں ڈالنے کی نہیں تھی تو یہ مشین خراب ہو جائے گی, اور مشین خراب ہوگی تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ اس مشین نے تمہیں صراط مستقیم پر چلانا تھا, یہ تمہیں گناہوں کی دلدل میں دھسا دے گی. اس نے تمہیں جنت کا راستہ دکھانا تھا, یہ تمہیں جہنم کا ایندھن بنا دے گی. اس نے تمہیں وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں جھکانا تھا, یہ تمہیں بتوں کی پوجا پہ لگا دے گی. اس نے تمہیں فخر ملائکہ بنانا تھا, یہ تمہیں جانوروں سے بدتر بنا دے گی. تو اس مشین کو اس طرح استعمال کرو جس طرح میرے آقا کریم نے بتایا ہے. اگر ان کے بتائے ہوئے طریقے سے وہ استعمال کرو گے تو تب تمہیں پتہ چلے گا اس کے اندر کتنے مختلف فنکشنز ہیں, کیا کیا چیزیں ہیں جن کا تمہیں سمجھ نہیں, پتہ نہیں, اس سے کیا کیا فائدے اٹھا جا سکتے ہیں. اگر اسی طریقے سے جس طرح میرے آقا کریم نے سکھایا اس مشین کو استعمال کرو گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ پھر تمہاری مرضی سے پتھروں کو زبان بھی مل سکتی ہے, پھر گردش لیل و نہار پر بھی تم اثر انداز ہو سکتے ہو, پھر واقعات کی ترتیب بھی تمہاری مرضی کے مطابق بدل سکتی ہے. نہ جانے کیا کیا چیزیں اس مشین کے اندر رب کائنات نے ایسی رکھی ہیں, اس طریقے سے استعمال کرنا تو سیکھو اس کو. اور وہ طریقہ اب چونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک ہماری نگاہ کی رسائی نہیں ہے, ہم نہیں دیکھ پاتے, تو پھر جو اللہ کے محبوب اور مقبول بندے ہیں پھر وہ اس طریقے کو عملی طور پر ہمارے سامنے رکھتے ہیں, پھر ہمارے لیے اس کو استعمال کرنا آسان ہوتا ہے. حضرات مکرم کچھ عرصہ پہلے میں اتفاق سے وہ ہری پور ہزارہ کے علاقے میں ایک جگہ ہے خانپور, وہاں سے گزر رہا تھا. دراصل ایبٹ آباد میں کوئی پروگرام تھا, تو ایبٹ آباد کے لوگوں نے چاہا کہ مجھے اسلام آباد سے ریسیو کر کے گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں لے کے جائیں گے. تو ظاہر ہے کہ جب گاڑیاں جمع کرنی ہوں تو اپنے دوست احباب, کوئی پڑوسی ہمسائے, سب سے آدمی گاڑیاں مانگ لیتا ہے. تو وہ صاحب اسلام آباد بہت سی گاڑیاں لے کے پہنچے. مجھے جس گاڑی میں بٹھایا اتفاق سے وہ ان کا دوست تو تھا, لیکن اس کا عقیدہ کچھ اور تھا. اب جناب ہم بیٹھ کے جا رہے ہوں تو خانپور ایک جگہ ہے راستے میں, ایبٹ آباد جا رہے تھے, تو وہاں سے گزرے تو دیکھا کہ دور پہاڑ پر ایک گنبد سا بنا ہوا ہے, کوئی مزار ہے, اور کچھ لوگ وہاں جا رہے ہیں اور چلنا ان کے لیے مشکل, بڑا دشوار گزار راستہ. تو جیسے ہوتا ہے نا ہاتھ ٹیک کے پھر ذرا احتیاط سے چلتے ہوئے جا رہے ہیں, گرنا پڑے. تو وہ جو جن کی گاڑی تھی جو چلا رہے تھے